बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एहसन हमीद राजा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर डिबेट। नाज़रीन, आपको बताएं कि आज हमारे जो मेहमान हैं नुकबा मुमताज काजी कानून दान हैं, और दूसरे जो हमारे मेहमान हैं सरदार मोहम्मद हुसैन वजीर हैं आजाद कश्मीर हुकूमत के। हम पूछेंगे मकबूजा कश्मीर की बदलती हुई सूरत हाल के हवाले से, और खास करके मकबूजा कश्मीर में भारतीय यौम जमहूरियत से कबल बड़े पैमाने पर फौजी कार्रवाइयां जारी और सारी हैं, और 26 जनवरी को यौम सियाह मनाया जा रहा है। और 26 जनवरी के हवाले से आपको बताएं कि ये भारत का यौम जमहूरिया मनाया जाता है, लेकिन इस बुनियाद पर मकबूजा कश्मीर और कश्मीरी जहां भी बसते हैं पूरी दुनिया में वो कल यौम सियाह मनाएंगे। जरूरी तौर पर है, क्योंकि पूरी दुनिया इस बात से वाकिफ है कि भारत का जो नाम नहाद चेहरा है वो पूरी दुनिया के सामने आया हो चुका है, और जो बड़ी जमहूरियत का दावा करता है वो भी दुनिया ने देख लिया है, और जो दहशतगर्दी पूरी दुनिया में भारत फैला रहा है वो नाज़रीन मेरे और आपके सामने है। मैं बात करूंगा नुकबा मुमताज काजी से, और कानून दान भी हैं, इस हवाले से जानती हैं तमाम तर सिचुएशन के हवाले से, यंग है और एनर्जेटिक भी है, इस हवाले से काम भी कर रही है आजाद कश्मीर के हवाले से और मकबूजा कश्मीर के मसाइल के हवाले से खसूसी तौर पर डिस्कस करती हैं। मैम, फर्स्ट ऑफ ऑल ये बताइएगा कि मकबूजा कश्मीर की जो सिचुएशन है इस पर आपका क्या नुक्ता नजर है? क्या जो सिचुएशन चल रही है इस पर जिस तरह हम काउंटर कर रहे हैं, जिस तरह हम एक स्ट्रेटेजी बना रहे हैं, या इंटरनेशनल फोरम पर जिस तरह उठाते हैं, ऐसे ही चलेगा या इससे डिफरेंट पॉलिसी लेकर चलनी होगी? जी बहुत शुक्रिया। मकबूजा कश्मीर की ये सूरत आ रहा है कि और वहाँ के बर्फियत और वहाँ पर जो है इंसानी सोच शुरू किया जा रहा है वो नापुख्त है। हम उसको इस तरह एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं। आपके तौर पर वो रहती है, आपको पता है एक तरफ 6 लाख फौज है, दूसरी तरफ अभी छापा मार की बनाएगा। तमाम चीजें नोट करते हैं और उनको तरह तरह की अजीजा और सजाएं देते हैं। ये उनका रवैया है, और इस पर मैं आपसे करूँ कि हम सबसे पहले तो मैं आपको सरदार इब्राहिम की क़यादत में और सरदार लतीफ खान ने ये करारदाद लिखी अपने हाथ में के थे रावलाकोट के सरदार लतीफ साहब जी। तो ये करारदाद जरा मंजूर इलाके पाकिस्तान, हम पाकिस्तानियों से बढ़कर पाकिस्तानी है, हमारा जीना मरना हम सब चीज जो है पाकिस्तान के साथ है। सही। लेकिन हम इंशाअल्लाह तक तो हम हुकूमत पाकिस्तान के फौजी हुकूमत रहे या सिविल रहे, हम उनके मामले आसान है कि उन्होंने कश्मीर के मामले को हमेशा उजागर किया। बैनुल-अक़वामी तौर पर इंटरनेशनल मोड पर हर उन्होंने कोशिश की है। लेकिन मैं आपसे करूँ कि इस पर ये नजर आता है कि इस पर कोई किसी किस्म का उसका अमल हो, इसलिए कि तमाम कुछ जो है मुसलमानों के खिलाफ है, वो मुसलमानों को मजबूत नहीं करना चाहते हैं, मुसलमानों को चाहती है। हम ये कहते हैं कि अब पाकिस्तान के जो हुक्मरान है या अभी जो हुक्मरान जल्दी आएंगे, तो उससे हमारी गुजारिश है कि तमाम पार्टी मेरा तफसील किसी तरह नजरिए के जो भी पार्टी का अपना मंशूर है, लेकिन कश्मीर के मामले में लोग मंशूर है, इन सब पार्टी तमाम पार्टियों का इजलास तलब किया जाए और कम अज कम 3 दिन रहे, उस पर और इसके लिए एक ही हाल है कश्मीर आजादी के लिए सब कुछ मेरे नजदीक, मैं चूंकि पुराना सियासी कारकुन भी हूँ जी, ठीक। तो मैं आपको बताऊं कि ये जो मसला जहाज का है, जहाज के मसले सब हिस्सा है, किस तरीके से जहाज करना, ये पॉलिसी क्या यूनिफाइड पॉलिसी हो, और उसके बाद है कि अगर इसको मजीद इसी तरह लगता जाए तो हमारी तहमील और ताकीद पाकिस्तान में वो
کے بعد کشمیر کے لیے بھی ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے، اور اس کے لیے میں نے تجویز ہے کہ ایک مشترکہ تمام پارٹی کانفرنس بلایا جائے، اس میں ایک معاملہ طے ہو، اس پر ہم لوگ دربے سونے ہم ہر لحاظ سے جو ہے وہ قربانی دینے کے لیے جا رہے ہیں. ہمیں جو کشمیری نے اس وقت تک قربانی دی ہے لاکھوں کشمیر نہیں. سردار صاحب اس حوالے سے بتائیے گا کہ بیس کیمپ کا جو رول ہے اس سے کیا آپ مطمئن ہیں؟ بیس کیمپ آزاد کشمیر کے رول سے آپ مطمئن ہیں ایز اے وزیر؟ آزاد کشمیر کی حکومت جو ہے، جی آزاد کشمیر حکومت کے حوالے سے میں پوچھ رہا ہوں کہ کیا آپ جو اسمبلی ہے آزاد کشمیر کی اس کا جو رول بنتا ہے کشمیر کاز کے لیے، کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ دیکھو ہم مطلب ہے آزاد کشمیر کے جو میں آپ کو سابقہ حکومت میں رہے جو چودھری انوار کی حکومت ہے جی، تو میں کروں کہ وہ اپنے طور پر کوئی اس میں کشمیر کے معاملے میں کوئی ان کا دور رویہ نہیں ہے، کوئی نہ رکھا ہوئے کمزوری نہیں ہے. وہ بیٹھ کے ہم سب دعا کرتے ہیں اور وہ ہے. ٹھیک، آپ کو پتا ہے 5 جماعتوں کی حکومت ہے، تو یہ اسی چودھری انوار اللہ کا یہ میں کہتا ہوں اس پر ہٹ جاتا ہے کہ وہ سب کو لے کر چلتا ہے اور لوگوں کے تعلقات کو ترقی کے لیے مساوی ہو رہے ہیں. اور کافی حد تک میں نے یہ کہوں گا کہ کافی حد تک جو کراچی کو اس میں کنٹرول کیا ہوا ہے اور ہوتی وہ کرتا بھی نہیں ہے، اس کراچی کی جو کوشش کر رہا ہے آپ سکتا صاف ستھرا ہو. میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کے تجربے سے مدیریت بھی ہے اور ہمیں یہ یقین بھی ہے، حالات بھی ایسے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو یہ اسمبلی کا پیریڈ ہے یہ بڑی طریقے سے جواب ہے کہ وہ چاہیں گے اور اس میں ہمارے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے اور ان کی جو کرتے ہیں ان کا خلاف ہے ان کے پہلی ہر ان کو کوشش کر رہے اور کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم دربے سکھنے جو ہے آزاد کشمیر جو ہے اس ساتھ ہے اور اس ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا جائز حکم لیتے ہیں. رائے کی پالیسی ہے، اس کی پالیسی سے ہم پورے طور پر متفق ہیں اور سارے دوست بھی متفق ہیں. ہمارے سامنے کسی دوست نے شکایت نہیں کی ہے، تو ہمیں جو آپ کو وہ لیتے ہو تو سب اپنی جگہ مطمئن ہیں. تو ہم بھی اپنی طرح میرے ذاتی رائے ہے کہ یہ اچھا کام کر رہا ہے اور یہ اچھے. سردار صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. سردار صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ناظرین آپ کو بتائیں کہ سردار محمد حسین وزیر ہیں آزاد کشمیر سے اور کشمیر کاز کے لیے اور کشمیر کے حوالے سے وہ اپنا موقف پیش کر رہے تھے. میرے دوسرے جو مہمان ہیں نخبہ ممتاز قاضی قانون دان ہیں، میں ان کے حوالے سے آپ کو تعارف کرواتا چلوں اسپیشلی طور پر جو نوجوانوں کے لیے اور خاص کر کے مقبوضہ کشمیر کی کاز کے لیے اور انسانی حقوق کے لیے جب بھی بات ہوتی ہے تو اپنے طور پر بڑا اہم رول دے رہی ہیں. میم آپ کا پروگرام میں شکریہ. اور میں بات کروں گا جیسے سردار محمد حسین صاحب سے میں نے پوچھا کہ جو بیس کیمپ ہے آزاد کشمیر جسے بیس کیمپ کہا جاتا ہے اس کے رول کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ کیا مطمئن ہے جو ان کا رول ہے آزاد کشمیر اسمبلی کا؟ جی بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اس ٹائم پہ ہمارا کسی قسم کی کوئی بھی تنقید کرنا کسی بھی حوالے سے جائز یا نہیں ہوگا، کیونکہ ہم بہت سی چیزیں ایسی ہیں، اندرونی حالات اس طرح کے ہیں جن کو ہم نہیں جانتے اور نہ پہچانتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ ہماری گورنمنٹس کو اور ہمارے جتنے بھی عہدیداران ہیں ان کو کم از کم اتنا سٹیپ ضرور لینا چاہیے کہ وہ ٹیبل ٹاک پر آئیں. وہ آئیں، آ کر بیٹھیں، آگے بات کریں اور مور اوور ایک بہت امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انٹرنلی ہمارے پاس بے تحاشا وسائل ہے، ہمارے پاس بے حد وسائل ہیں. ہم ان میں سے کسی بھی چیز کو استعمال نہیں کریں، اور اس کی وجہ یہ کہ ہمارے جتنا بھی آپ نے جو بات کی کہ ہمارا بیس کیمپ ہے، جتنی بھی ہماری انٹرنل گورنمنٹس ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں، یہ لوگ اپنے بہاف پر ان کے پاس میں کہہ سکتی ہوں کہ ایکسیسو اپرچونٹیز ہیں ان کے پاس، لیکن یہ ان کا صحیح استعمال اگر کریں تو ہم لوگ بڑی ڈیفرنٹ پوزیشن پہ ہو سکتے ہیں. مگر اس کے ساتھ میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ یہ میرا موقف ہے، ضروری نہیں کہ اندرونی حالات یہی ہوں.
اوور آل جو چیزیں چل رہی ہیں اپیرنٹلی ہماری گورنمنٹس اپنی طرف سے بہت اچھی کنٹریبیوشنز دے رہی ہیں, بہت چیزیں وہ مینج کر رہی ہیں, کچھ چیزیں جو ان کے اختیار میں ہیں وہ کر رہی ہیں, کچھ جو آپ بہتر جانتے ہیں کہ جو چیزیں ان کے اختیار میں نہیں ہیں. اچھا, ویسے آپ کے خیال میں کون سی چیزیں ایسی ہیں کہ جنہیں ہائی لائٹ کیا جانا چاہیے, ضروری ہے؟ مینس کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو گورنمنٹ کی سطح پر کی جا سکتی ہیں لیکن نہیں ہو رہی, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ سر سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی نا کہ ہماری جو بیسک چیز ہے کہ ہمارا ایک بڑا خوبصورت خطہ ہے ہمارے پاس, ٹھیک ہے, تو ہم اگر اس خطے کے اندر دیکھیں تو پوٹینشیل آپ یہ دیکھیں گے کہ میں نے پچھلے میرے ساتھ ایک پروگرام تھا, میں نے ادھر بھی یہ بات کی کہ میں ایک خاتون بیٹھی ہوئی تھی, میں ان کے ساتھ بات کر رہی تھی, وہ ہماری سائڈ پہ ٹرینڈ ہے مال مویشی کے ساتھ گھومنے پھرنے کا, ان کو وہ پراپرلی مال مویشی رکھنے کا یہ بڑا ٹرینڈ ہے وہ وہاں پر ہے. تو ایک بڑی اچھی لیڈی تھی, وہ ایک ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی, میری ان کے ساتھ تھوڑی دیر ڈسکشن ہوئی, پھر میری ان کے ساتھ بات ہوئی, مجھے ان کا انٹلیکچوئل لیول, مجھے ان کا آئی کیو لیول بہت اچھا لگا. جب مجھے وہ اچھا لگا تو میں نے ان سے ایک سوال پوچھا, بے ساختہ ہو, مطلب ایک خود سے ایک سوال نکل جاتا ہے میرے ذہن سے. تو میں نے ان سے یہ سوال پوچھا, میں نے کہا آپ کی ایجوکیشن کیا ہے, آپ کی ایجوکیشن؟ تو انہوں نے کہا ماسٹرز ان انگلش لٹریچر. اس ٹائم پہ میں نے یہ دیکھا کہ ہمارا پوٹینشیل کہاں رل رہا ہے. حالانکہ میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ وہ کوئی کام برا ہے, کام برا نہیں ہے, لیکن کم از کم اپرچونٹیز کا لیک ایک خاتون کے حوالے سے وہاں تھا. پھر ہمارے بچے, پھر ہمارے ایریا کو اس ایجوکیشنل وائز لٹریسی ریٹ آپ دیکھیں, ہمارے پاس آپ کو مور دین 90% آپ کو لٹریسی ریٹ ملے گا. آپ کو بزنس مین پوری دنیا میں کہیں پہ بھی اگر ایشیا کی سائڈ سے ملیں گے, آپ کو کشمیر سے ملیں گے موسٹ آف دا ٹائم زیادہ. میں خود ایک بزنس مین کی بیٹی ہوں, مجھے اچھے طریقے سے آئیڈیا ہے کہ ہمارا ایک بزنس پوٹینشیل کرنے کی دھمکی دی گئی ہے. انٹرنیشنل طور پر جس طرح ایک کرائسس چل رہا ہے, اور خاص کر کے بین الاقوامی جتنے بھی بڑے ممالک ہیں ان کے خلاف جو کاروائیاں ہیں, وہ آپ کینیڈا کے اندر دیکھیں, وہاں پہ سکھ رہنماؤں کو قتل کرنے کی جس طرح کوشش کی گئی, اس کے بعد امریکہ کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں, اور پوری دنیا میں سکھ رہنما جس طرح مظاہرے کر رکھے گئے, خالصتان موومنٹ کو لے کر آگے چل رکھے گئے. یہ ساری مودی کی وہ پالیسیاں ہیں جن کی وجہ سے نہ وہاں پہ اقلیتیں محفوظ ہیں, اور مسلمانوں پر جس طرح کا ظلم و ستم ہو رہا ہے وہ میرے اور آپ کے سامنے ہے. اس پر کیا کہیں گی کہ دنیا آخر کیوں نہیں اقدامات اٹھاتی؟ اس پہ سچ بتاؤں تو میں آپ کی طرح خود ایک بڑا حیران کن میرے دماغ میں بھی یہ سوال ہے کہ ہیومن رائٹس کے بڑے بڑے پروٹیکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے انٹرنیشنل ورلڈ میں, جو انسانیت کے نام پہ کام کرتے ہیں پوری دنیا میں. وہاں تو مذہب کی کوئی تفریق نہیں ہے کہ یہ ہندو ہے یا مسلمان ہے یا سکھ ہے عیسائی ہے. تو آج تک یہ پہلا سوال تو میرے ذہن میں, اپنے ذہن میں بھی ہے اس چیز پہ کہ آخر وہ فورسز سب کیوں نہیں دیکھ رہی ہیں یہ سب چیزیں جو ہو رہی ہیں. جب آپ اور میں دیکھ سکتے ہیں تو وہ لوگ بھی دیکھ سکتے ہیں. ایسا قانون دان آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ان چیزوں کو کیسے ٹیکل کیا جانا چاہیے؟ کیا جتنے بھی اقدامات مودی سرکار مقبوضہ کشمیر کے اندر کر رہی ہے, کیا انہیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں لے جایا جا سکتا ہے؟ سر بالکل لے جایا جا سکتا. آپ ان کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں آپ کو یہی بات کر رہی تھی کہ ہم قانون دان ہونے کے ناطے نا, ہمارا سب سے پہلا کام یہی ہے کہ ہم نے ٹیبل ٹاک کرنی ہے, ہم نے بات کرنی ہے. اب دیکھیں ہمارا ملک واحد ملک ہے جو ٹیبل ٹاک پہ آزاد ہوا ہے. تو جب ایک ملک, پورا ملک ایک آزاد ہو سکتا ہے ٹیبل ٹاک پہ آ کے, تو کیا یہ چھوٹے, although یہ چھوٹے میٹرز نہیں ہیں, لیکن اس ساری جو اگر ہم 47 46 کے ٹائم پہ چلے جائیں تو اس ٹائم پہ جو ہمارے ساتھ ہو رہا تھا سب کانٹیننٹ میں, تو اس کے برعکس تو یہ چیزیں کئی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ مائنیوٹ ہیں, ہم ان کو ڈیل کر سکتے ہیں. اور اگر اس کے برعکس دیکھا جائے تو جب وہ چیزیں ٹیبل ٹاک پہ ڈیل ہوئی تو ہمیں یہاں سے بھی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جانا چاہیے. ہمیں ہمارا سیلف ڈٹرمنیشن کا رائٹ ہے. جب آپ کی یہ آزادی, جب ہمارے سب کانٹیننٹ میں انڈیا پاکستان ڈیوائڈ ہوا تھا تو کیا رول بنا تھا؟ بیسکلی رول تو یہی بنا تھا نا کہ آپ کی جو مسلمانوں کی میجورٹی والے ایریاز ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ہوں گے, جو ہندو میجورٹی ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہوگی, اور اس کے بعد جو پرنسلی اسٹیٹس ہیں انہیں حق خود ارادیت دیا جائے گا, جس میں سے ون آف دا اسٹیٹ از کشمیر, جو آج تک ڈسپیوٹیڈ ہے. اور اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ یونائٹڈ نیشن کی ناکامی نہیں ہے؟ کیونکہ یونائٹڈ نیشن کے رول کے حوالے سے اگر آپ کو میں بتاؤں بھی اور ناظرین کو بھی کہ سوائے ایک مردہ گھوڑے کے علاوہ یونائٹڈ نیشن کا رول کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ ابھی آپ جو مڈل ایسٹ کرائسس دیکھ رہی ہیں,
वो भी हमारे सामने है, हमारी आंखों के सामने, जिस तरह वहाँ पे निहत्ते फलस्तीनियों पर जुल्म सितम किया जा रहा है, और उसमें सबसे बड़ी जो तादाद है वो बच्चों की है, उसके बाद औरतों की तादाद है, और ये जंगी जराइम में आता है, इंटरनेशनल लॉ की खिलाफवर्जियां की जा रही हैं। उसके बावजूद यूनाइटेड नेशन खामोश है, इंटरनेशनल जितने भी इदारे हैं ह्यूमन राइट्स के वो खामोश हैं, एमनेस्टी इंटरनेशनल खामोश है, OIC खामोश है, सब खामोश है। ये इसकी अगर वजूहात, एक तो डेफिनेटली वो भी हमें जाननी चाहिए, और दूसरा क्या समझती हैं कि ये माशी बुनियाद पर किसी भी कंट्री का मुस्तहकम होना जरूरी है इन तमाम तर चीजों को टैकल करने के लिए? बिल्कुल जरूरी है। आपकी माशियत अगर आपकी स्टेबल नहीं है, आपके कंट्री के मसले मसाइल आपके बहुत डिफरेंट लेवल पे चले जाते हैं। रही बात जहाँ तक ये इंटरनेशनल पावर्स की, कि जो मेरा खुद एक बड़ा पब्लिकली मैं ये गिला करूंगी आज इन तमाम लोगों से कि आखिर जो आप सारी चीजें देख रहे हैं, हम कश्मीर की बात करते हैं, आपने बात की, बड़ा अच्छा लगा कि फलस्तीन में देखें क्या हो रहा है। आज उस पे इंटरनेशनल कोर्ट, जितने भी हमारे ये इदारे हैं जो ये बात करते हैं कि हम बहुत बड़े मुहाफिज हैं इंसानी हुकूक के, कोई एक इदारा मुझे बताए जो उस टाइम पे काम कर रहा है। कोई एक इदारा भी उस पोटेंशियल को लेके आगे नहीं चल रहा, उस तरह से काम नहीं कर रहा। उसकी वजह ये है कि ये खुद करना चाहते नहीं है। खुद करना चाहते तो कोई ऐसा बड़ा मसला नहीं है जो सॉल्व नहीं हो सकता। कोई इतनी बड़ी चीज नहीं होती जो कि आप खुद, आप मुझे ये बताइए कि आप और मैं अगर एक छोटा सा इरादा कर ले तो हम उसके पीछे कोशिश करें, हम उसको अचीव करें या ना करें, हम उस कोशिश में जो लगे रहेंगे आखिर वो चीज भी नजर आ जाती है। तो आपकी कोशिश, आप देखें हमारे इंटरनेशनली कोई भी हमारे UN क्या कर रही है इस टाइम पे? क्या कुछ भी नहीं कर रही, कुछ भी नहीं कर रही। स्वाय बयानिए के अलावा एक मजम्मत कर देना, इसके अलावा मुजम्मत, देखिए मुजम्मत तो आप और मैं भी यहाँ बैठ के कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। यही मुजम्मत, ये हमारे इख्तियार में ये है, हमारे इख्तियार में इस वक्त ये है कि आप और मैं यहाँ बैठ के मुजम्मत कर सकते हैं। हमारे इख्तियार में इससे ज्यादा भी फिलहाल चीजें नहीं है। तो UN के इख्तियार में तो बहुत कुछ है, वो तो कर सकते हैं ना। तो अपने अपने इख्तियार के मुताबिक हर बंदा अगर पार्ट प्ले करे तो मसले क्यों ना सॉल्व हो। एग्जैक्टली, बिल्कुल आपने वजह कहा। नाज़रीन, आपको इस हवाले से बताएं कि साउथ एशियन रीजन में कश्मीर जो इशू है ये सबसे बड़ा इशू माना जाता है, और इसी वजह से साउथ एशियन रीजन के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होती हैं वक्तन फवक्तन। साथ आपको ये भी बताएं कि बांग्लादेश में अभी रिसेंटली इलेक्शन हुए हैं, हसीना वाजिद एक दफा फिर से वज़ीर आज़म बनी है, और उसी तरह मैं आपको बताएं कि बांग्लादेश में अंदरूनी जो मामलात हैं उनमें मुदाखलत के खिलाफ इंडिया आउट मुहिम जोर पकड़ रही है। और साथ मालदीव की भी अगर बात की जाए तो वहां पे भी यही मुहिम जोरों शोर से जारी है, और वहां पे जो अभी सदर बने हैं उन्होंने फौरी तौर पर और 15 मार्च की डेडलाइन दी है इंडिया की जो आर्मी है उसे निकलने के लिए। ये एक बड़े पैमाने पर ये सारी चीजें इसलिए हो रही है कि मोदी का जो नजरिया है वो एक फाशिस्ट नजरिया है, हिंदुत्व की पॉलिसी लेकर वो चल रहा है, और अकलियतें वहां पे गैर महफूज हैं। नुबा, आप इस हवाले से भी क्या कहेंगी इस तमाम तर सिचुएशन पे जो पूरे साउथ एशियन रीजन में चेंज हो रही है? क्या समझती हैं कि फॉर फ्यूचर इंडिया भी जिस तरह पाकिस्तान को एक साइडलाइन करना चाह रहा था बैरूनी ममालिक से, इंटरनेशनल ममालिक से, अब दुनिया की जो नजरें हैं वो इस हवाले से कुछ आ रही है इंडिया पर भी, कल मुश्किलात इंडिया के लिए खड़ी होंगी या नहीं? जी, इसमें मैं ये कहना चाहूंगी कि देखें, कोई भी मसला है ना, हम आज इस सोसाइटी में रह रहे हैं कि हम बड़े एडवांस टेक्नोलॉजी के दौर में रह रहे हैं। हम ये नहीं कह सकते कि हम कोई भी काम करेंगे तो हम उसको ज्यादा देर तक छुपा देंगे या फिर हम कोई चीज आउट नहीं कर सकते। हम एक ऐसी सोसाइटी में इस टाइम पे, हम जिस एरा में चल रहे हैं, हमारे पास इतना फास्ट एक टेक्नोलॉजी का जमाना है इस टाइम कि हर चीज जो है वो आपके सामने आ जाती है। तो आप कंट्रोल करने की वो ज्यादा अच्छे से उठेगी। तो जो मोदी की बेसिकली पॉलिसी है, हम उसको कहें तो वो एक इंतहा पसंदी है। इसको आप इससे ज्यादा, मेरे ख्याल से इसके अलावा आप उसको कोई नाम नहीं दे सकते। वो एक इंतहा पसंदी, हम खुद कहते हैं कि हम एक एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच से दूर रहे ताकि हम न्यूट्रल रह के चीजों को सॉल्व करें। हमारे साथ जितनी भी ये चीजें हो रही हैं, इन सारी चीजों में जब मोदी की पॉलिसी ओवरऑल दुनिया के सामने आ रही है, साउथ एशियन रीजन्स के सामने आ रही है, जितने भी लोग वहां पर हैं, कोई भी गवर्नमेंट देखिए इतनी अंधी, इतनी पागल नहीं है कि वो अगले बंदे की किसी भी पॉलिसी को या किसी चीज को नहीं अंडरस्टैंड कर सकती। एक चीज तो ये होती है, दूसरा ये कि जब आप इंटरनेशनल रिलेशंस की बात करते हैं तो जब ये रिलेशंस और इनकी जो खारजा पॉलिसीज बनती हैं तो उसमें ये बहुत
70% क्लियर होते हैं अगले कंट्री की पॉलिसी को लेके, 30% कुछ चीजें ऐसी होती है जो कि इंटरनल होती हैं, जो आप बाहर डिस्क्लोज नहीं कर सकते। अब ये नहीं कह सकते कि इंडिया के लिए आगे खतरा नहीं है, इंडिया के लिए उसकी इंतहा पसंदी खतरा बनती जा रही है, जो कि वो अभी वो रियलाइज नहीं कर रहे। मीनवाइल वो ये चीजें रियलाइज करेंगे तो उनको आइडिया हो जाएगा इस चीज का। दुनिया देख रही है, इंटरनेशनल वर्ल्ड से यहाँ से बैठ के देखने में और बाहर से बैठ के देखने में बड़ा फर्क है। इंटरनेशनल वर्ल्ड इस टाइम पे ये सारा जो साउथ एशियन रीजन है इसको देख रही है, स्पेशली हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है इसको देख रही है। हमारा जो सब कॉन्टिनेंट में जो सिचुएशन बन रही एज वेल एज ये पाकिस्तान के लिए भी कोई इतनी अच्छी चीज नहीं है, इंडिया के साथ भी। लेकिन हमारे टारगेट जो आपका सवाल था कि इंडिया इस चीज के कॉन्सिक्वेंसेस फेस करेगा, तो बिल्कुल करेगा। वो अपनी नो डाउट कि टेक्नोलॉजी में इंडिया आगे जा चुका है, बहुत सारी चीजों में इंडिया आगे जा चुका है, लेकिन स्टिल ये है कि वो कॉन्सिक्वेंसेस फेस करेगा इस इंतहा पसंदी को लेके, जो वो हिंदू प्रोमोटिज्म और जिस तरह से माइनॉरिटीज उन्होंने प्रोटेक्ट नहीं की। अच्छा, नौजवान जो कानूनदान हैं, आप तमाम तर नौजवानों को इस हवाले से क्या पैगाम देंगी कि खास करके इस मुश्किल दौर में और टेक्नोलॉजी के दौर में वो कैसे कश्मीर के लिए काम कर सकते हैं, कश्मीर काज को आगे लेकर बढ़ सकते हैं, और इंटरनेशनली सतह पर कश्मीर काज को कैसे मोबिलाइज किया जा सकता है? इसमें मेरी एक दरख्वास्त तो अपने तमाम साथियों से भी है, बड़ों से भी है, बुजुर्गों से भी है, और इवन अपने से छोटों से भी है, सबसे है, ना सिर्फ कानूनदान नहीं, बाकी तमाम लोगों से, कि जो कि आपने कहा कि टेक्नोलॉजी का जमाना है, तो हम लोग चीजों को हवा बना देते हैं, हम चीजों को हवा बना देते हैं बहुत ज्यादा। तो हमने ये नहीं करना कि हमने हर चीज को पब्लिकली इस तरीके से लेके आना है कि वो आपके लिए गलत साबित हो सके। तो बड़ा कंट्रोल्ड वे में तरीके से जिसको डील करते हैं आप उसको उस तरीके से डील करें। सोशल मीडिया पे फजूल किस्म का प्रोपेगेंडा नहीं करें, प्रोपेगेंडा से अपने आप को सेव करें, और जो आपके पास एक लीगल तरीका मौजूद है, आपके पास इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को अप्रोच करने का तरीका मौजूद है, आप उसके थ्रू जाएं। जाने के बाद आप जब देखेंगे तो चीजें आपको आहिस्ता आहिस्ता स्ट्रीमलाइन करेंगी। आप इस चीज को एक्सट्रीम लेवल पे जाके नहीं, बट स्मूथ लेवल पे लेके चलिए। एग्जैक्टली, आपने बिल्कुल वजह कहा। नाजरीन, आपको इस हवाले से भी बताएं कि जो फलस्तीन की सिचुएशन है उसके हवाले से ये खबरें आ रही हैं कि हो सकता है कि सीज फायर हो जाए, लेकिन वहाँ की जो सिचुएशन है वो पूरी दुनिया के लिए लम्हा फिक्रिया है, और खास करके उसमें OIC जो कंट्री, जितनी भी कंट्रीज हैं, वो एक बड़ा रोल दे सकती हैं। यूनाइटेड नेशन को अपने तौर पर रोल देना चाहिए, वरना दुनिया की जितनी भी जो पावर्स हैं जिन्हें P5 कहा जाता है, उनकी खामोशी आज के इस लम्हे में यकीनन वो मुसलमानों के लिए और तमाम जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए बहुत अफसरदा है। नुकबा मुमताज काजी, आप हमारे प्रोग्राम में आई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और सरदार मोहम्मद हुसैन, वजीर आज़ाद कश्मीर हुकूमत, आपने कॉल के जरिए हमें ज्वाइन किया, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।